अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वारिस कमाल और आपको अपने चैनल वारिस की बात में एक नई वीडियो के साथ खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, जब हम किसी इंसान के कमजोर होने की बात करते हैं तो हमारे जहन में इंसान के जिस्म की कमजोरी का खाका उभरता है। आम तौर पर हम समझते हैं कि जो जिस्मानी तौर पर कमजोर है वो एक कमजोर इंसान है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं। दरअसल कमजोर इंसान कौन है, आज की इस वीडियो में हम इसी अहम टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम कमजोर इंसान की 5 निशानियों पर बात करेंगे। ये इसलिए अहम है क्योंकि अगर एक हकीकी तौर पर कमजोर इंसान आपके हल्के अहबाब में है या आपके साथ किसी रिश्ते में है तो वो आपके लिए नुकसान का सबब बन सकता है, आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है। इसलिए इस वीडियो को गौर से देखें और समझें। अगर आपके इर्द गिर्द में कोई ऐसा कमजोर इंसान मौजूद है जिसके अंदर ये 5 निशानियां पाई जाती हैं तो आप उससे खबरदार और मोहतात हो जाएं। आप इस वीडियो के बाद अपना भी जायजा ले सकते हैं कि ये निशानियां कहीं आप में भी तो मौजूद नहीं। अगर ऐसा है तो आप अपनी इस्लाह भी कर सकते हैं और अपने आप को एक बेहतर और मजबूत इंसान बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, कमजोर इंसान कभी भी माफ नहीं करता। किसी भी कमजोर इंसान की बड़ी निशानी यह है कि वो माफ नहीं करेगा। जब भी आप उसके साथ बैठेंगे तो लोगों के गिल्ले शिकवे करेगा, अपने साथ होने वाली सालों पुरानी ज्यादती का जिक्र करेगा, अपने साथ होने वाली किसी भी नाखुशगवार बात को नहीं भूलेगा बल्कि बार बार उसको याद करके ताजा करता रहेगा और बदले की बात करेगा। ऐसा शख्स एक कमजोर इंसान है। हमारा दीन हमें माफ करने और दरगुजर करने की तलकीन करता है। ऐसा इंसान कभी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता और वो हमेशा पुरानी बातों में फंसा रहेगा, हसद और बदले की आग में जलता रहेगा। अगर आपके हल्के अहबाब या रिश्ते में ऐसा शख्स मौजूद है तो आप मोहतात हो जाएं और बेहतर है कि उससे फासला इख्तियार कर लें, क्योंकि अगर आप भी उसके साथ वक्त गुजारते रहे तो आप पर भी उसकी बातों का असर हो सकता है। अगर आप खुद भी माफ ना करने की आदत का शिकार हैं तो अल्लाह पाक से माफी मांगे और अल्लाह के बंदों को अल्लाह की रजा के लिए माफ कर दिया करें। चंद दिन की जिंदगी है, इससे लुत्फ उठाएं, इसको दूसरों के लिए जायद ना करें। नंबर 2, अपनी गलती तस्लीम नहीं करेगा। कमजोर इंसान की दूसरी ये निशानी है कि वो कभी भी अपनी गलती तस्लीम नहीं करेगा। वो अपनी हर गलती का इल्जाम दूसरों पर डालेगा। कोई जितना भी जोर लगा ले वो अपने आप को मासूम ज़ाहिर करेगा और अपने गुनाह और गलती के जवाज पेश करेगा। गलती तस्लीम ना करने वाला इंसान बहुत कमजोर होता है। वो अंदर से खौफजुदा होता है और गलती तस्लीम करने को अपनी तौहीन समझता है। वो इसलिए भी गलती तस्लीम नहीं करता कहीं उसको इसके लिए माफी ना मांगना पड़े। कमजोर इंसान माफी मांगने को भी अपनी तौहीन समझता है। अगर आपके इर्द गिर्द ऐसा इंसान मौजूद है तो मोहतात हो जाएं। अगर आप भी अपनी गलती तस्लीम करने से हिचकिचाते हैं तो याद रखें, गलती तस्लीम करने से कोई इंसान छोटा या बड़ा नहीं हो जाता। अगर आपसे कभी कोई गलती कोताही हो जाती है तो आप उसे तस्लीम करें, उसकी जिम्मेदारी लें और उसके मुमकिन अज़ाले की कोशिश करें। गलती तस्लीम करना बेहतरीन लोगों की खासियत है और गलती पर डट जाना नीच लोगों की खासियत है। नंबर 3, अपने आप को बेहतर साबित करने की कोशिश करेगा। आपके इर्द गिर्द बहुत सारे इंसान मौजूद होंगे जो अपने स्टाइल से लोगों को इंप्रेस करने की कोशिश करते हैं, अपने पैसे से लोगों को मरूब करने की कोशिश करते हैं, हकीकत और जरूरत से हटकर नुमाइश को तरजीह देते हैं, अपनी बातों से दूसरों को कमतर और अपने आप को बरतर साबित करने की कोशिश करते हैं, अपनी मलकियत हर चीज की तारीफ करते हैं जबकि दूसरों की हर चीज की बुराई करते हैं।
ایسے لوگ بھی بہت کمزور انسان ہوتے ہیں، ان سے کسی بھی انسان کی کامیابی یا بہتری ہضم نہیں ہوتی، ایسا انسان کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کے ارد گرد آپ کے تعلقات میں کوئی ایسا شخص موجود ہے تو خبردار ہو جائیں، اس سے آپ کو کبھی کوئی خیر نہیں ملے گا۔ بہتر ہے کہ اس شخص سے فاصلہ اختیار کر لیں، اپنا بھی جائزہ لیں۔ یاد رکھیں، اپنی آسائش اور آسانی کے لیے ضرور خرچ کریں، لیکن کبھی اس لیے پیسہ خرچ نہ کریں کہ میں نے کسی اور شخص پر برتری حاصل کرنی ہے۔ ان چیزوں سے کوئی انسان بڑا نہیں ہوتا، بلکہ عاجزی کرنے والا انسان اللہ کو بھی پسند ہے اور اس کی مخلوق انسان کو بھی پسند ہے۔ نمبر 4، ہر بات کو پرسنل لے گا۔ کمزور انسان کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ وہ جنرل بات کو بھی پرسنل لے گا۔ اگر کسی دوست نے لطیفہ سنایا ہے تو اسے محسوس ہوگا کہ یہ اس پر طنز کیا گیا ہے۔ کوئی نصیحت کی بات ہوگی تو وہ محسوس کرے گا کہ یہ نصیحت اس کو سنانے کے لیے کی جا رہی ہے۔ کسی برائی کا ذکر ہوگا تو وہ سمجھے گا کہ یہ برائی اس میں موجود ہے۔ وہ ہر بات میں اپنی صفائی پیش کرنا چاہے گا، چاہے اس سے متعلقہ بات ہو یا نہ ہو۔ وہ ہر بات میں ذاتی تجربہ بیان کرنے کی کوشش کرے گا۔ ایسا انسان بھی بہت کمزور ہوتا ہے، اس کی سوچ اپنی ذات سے آگے نہیں جاتی۔ ایسا انسان صرف اپنی ذات تک محدود ہوتا ہے اور اپنی ذات کی حد میں کسی بھی مداخلت کی مذمت کرتا ہے۔ ایسے لوگ کبھی بھی کسی کا بھلا نہیں سوچ سکتے۔ ایسے لوگوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ دوستو، دنیا بہت وسیع ہے، اپنی ذات سے باہر نکل کر دیکھیں، اچھی بات کو ویلکم کریں اور اپنی ذات کی ہر وقت اصلاح کی کوشش کریں۔ ہر سوچ، ہر چیز کا ہر وقت بہتر ورژن موجود ہوتا ہے۔ اپنے دل کو بڑا کریں، نئے خیالات، نئی سوچ کو ہر وقت خوش آمدید کہیں۔ نمبر 5، بہت زیادہ بولے گا۔ زیادہ بولنا، ہر وقت فضول بولتے رہنا اور ہر جگہ بولنے کی خواہش رکھنا، یہ کمزور انسان کی علامت ہے۔ مضبوط انسان خاموشی کی طاقت کو استعمال کرتا ہے، جبکہ کمزور انسان زیادہ بول کر اپنی کمزوری کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ زیادہ بولنے والا انسان زیادہ تر جھوٹ بولتا ہے، کیونکہ سچ بولنے کے لیے زیادہ الفاظ کی ضرورت نہیں ہوتی، جبکہ جھوٹ بولنے کے لیے زیادہ الفاظ اور زیادہ بولنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ زیادہ بولنے والا انسان بھی اپنی ذات کا اسیر ہوتا ہے۔ زیادہ بولنا ایک منفی بات ہے۔ اگر آپ کے ارد گرد کسی بھی رشتے میں ایسا شخص موجود ہے جو زیادہ بولتا ہے، فضول بولتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، تو آپ کے لیے یہ نشانی ایک سرخ جھنڈا ہے۔ ایسے شخص سے آپ کی ذات کو جلد نقصان پہنچنے والا ہے۔ ضرورت اور موقع کی مناسبت سے بولنا انسان کی عظمت کا ذریعہ ہے، جبکہ فضول بولنا انسان کی اخلاقی گراوٹ کی نشانی ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اصل میں کمزوری کیا ہے اور اصل طاقت کیا ہے۔ ایک طاقت تو جسمانی اور ظاہری طاقت ہے، اور ایک طاقت اندر کی طاقت ہے، باطنی طاقت ہے، جو اصل انسان کی طاقت ہے۔ حضرت واصف علی واصف سے کسی نے پوچھا کہ باطنی طاقت کیا ہے، تو آپ نے فرمایا، جسم لہو لہان ہو، جسم پر پتھروں کے نشان ہو، فرشتہ انتظار میں ہو کہ حکم ہو تو طائف کی زمین الٹ دی جائے، لیکن فرمایا جائے کہ نہیں، یہ نہیں تو ان کی آنے والی نسلیں تو مسلمان ہوں گی۔ اختیار کے باوجود بدلہ نہ لینا، معاف کر دینا اصل طاقت ہے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔